अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त अब खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक अगेन लेबर कोड से रेलेवेंट है और ये मेरी लेबर कोड से रिलेटेड आखिरी वीडियो है। मैंने जितना कोशिश कर सकता था उतनी कोशिश मैंने की आपको एजुकेट करने की। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था लेबर कोड को मैंने ईमेल की थी, उनका जो रिस्पांस आया तो एक दो दोस्तों के कमेंट्स भी थे कि हमें बताया जाए कि आया लेबर कोड ने एट दी एंड क्या रिज़ल्ट निकाला, हेल्प की या नहीं की। तो एक मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है और दूसरा मैं आप लोगों के साथ अपना एक दोस्त का एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। उससे लेबर कोड ने जो है वो जो भी हेल्प आउट की। बेसिकली उसका इशू ये था कि वो पाकिस्तान से रोमानिया जहाँ पे आया, कंपनी ने उसे जॉब नहीं दी लेकिन उसका कार्ड बनवा दिया, रेजिडेंस परमिट बन गया और उसके बाद उसे रिलीज़ लेटर नहीं दिया। अब रिलीज़ लेटर के बगैर वो कैसे कहीं जॉब फाइंड करे, तो वो केस भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ कि उस केस में लेबर कोड ने क्या हेल्प की है। अच्छा, मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि मैंने लेबर कोड को बोला कि अगर कंपनी रिलीज़ लेटर ना दे तो इस कंडीशन में जो है हमारे पास क्या कानूनी ऑप्शंस हैं जो हम फॉलो करते हुए कंपनी से रिलीज़ लेटर ले सकते हैं। मेरा कोई इशू नहीं है, मैं सिर्फ और सिर्फ नॉलेज की गर्ज से लेबर कोड के साथ कम्युनिकेशन कर रहा था कि आप लोगों को एजुकेट किया जाए। अच्छा, मुझे लेबर कोड का लेटर रिसीव हुआ है, प्रॉपरली उन्होंने साइन स्टैम्प करके मुझे लेटर भेजा है। वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शो कर दूँगा ब्लर करके, और अगर किसी भाई को चाहिए तो वो लेटर मुझे इनबॉक्स करे, मैं उनको जो है वो लेटर प्रोवाइड कर दूँगा। अच्छा, उन्होंने लेबर कोड वाले ने मुझे कहा है कि आपकी इतला के बाद लेबर इंस्पेक्शन को मुखातिब करते हुए हम आपको मुतला करते हैं कि आर्टिकल नंबर 905/2017 पैराग्राफ 5 आम मुलाजिम के रिकॉर्ड के बारे में बाद तरमीम और इजाफे के साथ मुलाजमत की मुद्दत सरगर्मी ख़त्म होने पर आजिर इसकी सरगर्मी मुद्दत की तस्दीक करने वाला एक सर्टिफिकेट जारी करने का पाबंद है। सरगर्मी में तनख्वाह, मराज, सीनियरिटी और खसियत की तमाम तर मालूमात। थोड़ा कोर उर्दू है, ट्रांसलेटर यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि रोमानियन लैंग्वेज में ट्रांसलेटर था, लेटर था, तो इस वजह से आप लोगों को मैं एट दी एंड अपने लफ्ज़ों में बता दूंगा। साथ ही कहते हैं कि इस सूरत में आजिर मज़कूरा सर्टिफिकेट जारी करने से इनकार करता है, हम इस ट्रिब्यूनल लेबर कोर्ट से रब्ता करने को कहते हैं। आजिर सर्टिफिकेट जारी करने का पाबंद है जिसके इलाकाई रदास में आपका डोमिसाइल रहायश। चले मैं आपको बता देता हूँ अपने वर्ड्स में। वो कहते हैं कि हमारा ये आर्टिकल है और इस आर्टिकल के तहत जो कंपनी है वो एम्प्लॉय को अगर जब वो छोड़ रहा है उस कंडीशन में रिलीज़ लेटर देना कंपनी का फ़र्ज़ है। कंपनी पे ये लाजिम और मुल्ज़िम है और ये एम्प्लॉय का राइट है। अगर कंपनी आपको रिलीज़ लेटर नहीं दे रही तो लेबर कोड वालों ने कहा है कि हमारे दफातर जितनी भी बड़ी सिटीज़ हैं जैसे कि बुकारेस्ट, तिमिशुरा हो गया या ब्राशफ हो गया या कैलारश, इन सिटीज़ में हमारे दफातर हैं जहाँ से आपका रेजिडेंस परमिट बनना है, जहाँ पे फिंगरप्रिंट हुई हैं। आपने उस इलाके में लेबर कोड के दफ्तर में जो है ना वो आप लोगों ने वहाँ पे जाना है। तो लेबर कोड वाले करते क्या हैं कि वो फिर कंपनी को अप्रोच करते हैं और ये मैं जो अगला टॉपिक शेयर करूँगा ना अपने दोस्त का, वो प्रॉपरली मैं सुनेरियो बताता हूँ कि वो किस तरह हेल्प करते हैं। तो बहरहाल यहाँ पे मैं टॉपिक वाइंड अप करता हूँ कि लेबर कोड ने बता दिया कि ये कंपनी की जिम्मेदारी है, फ़र्ज़ है कि वो आप लोगों को रिलीज लेटर प्रोवाइड करे। अब ये आप लोगों पे है कि आप लोग अपने राइट्स के लिए कैसे लड़ते हैं, कैसे स्ट्रगल करते हैं। अच्छा जी, सेकंड जो मेरे दोस्त का इशू था वो पाकिस्तान से आया, रेजिडेंस परमिट उसका बन गया, कंपनी ने रिलीज लेटर नहीं दिया। अब मज़े की बात ये हुई कि कंपनी ब्लैक लिस्ट हो गई। जो भी सीन हुआ कंपनी जो है ना वो ब्लैक लिस्ट हो गई। अब उसके पास तो कंपनी उससे जब ब्लैक लिस्ट हो गई तो वो कैसे इशू करती रिलीज लेटर, लेकिन बहरहाल वो दे भी नहीं रही थी। तो उससे लेबर कोड में पहले भेजा, लेबर कोड में गया, उसके बाद उसने सेकेंड टाइम ईमेल पे कंप्लेन की, उसने लेबर कोड ने सारी डिटेल मांगी, डिटेल प्रोवाइड की गई। उसके बाद उनका लेबर कोड वालों का प्रॉपरली उन्होंने उसे लेटर भेजा है। वो लेटर मैं शेयर तो नहीं करता, अपने वर्ड्स में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उन्होंने कहा, अच्छा उससे पहले लेबर कोड वालों ने क्या किया कि जिस कंपनी जिस एड्रेस पे रजिस्टर थी ना, लेबर कोड वाले वहाँ पे गए,
وہاں پہ کمپنی تو تھی ہی نہیں، کمپنی تو بند ہو چکی ہے، بلیک لسٹ ہو چکی ہے۔ اچھا، اور جو فون نمبر تھے نا کمپنی کے نام پہ جو بھی، انہوں نے وہ بھی ٹرائی کیے لیبر کوڈ والوں نے، وہ بھی جو ہے نا وہ بلاک تھے۔ اچھا، پھر جو ہے وہ جو بھی ہوا، لیکن جو کمپنی کا آنر تھا نا، اس آنر کے تھرو اس لڑکے کو کال گئی کہ ہمیں لیبر کوڈ کے تھرو جو ہے ایک لیٹر ریسیو ہوا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے 2 بندے کمپنی کے مسنگز ہیں، وہ کہاں پہ ہیں، اگر یہاں پہ ہیں الیگل تو انہیں پاکستان دوبارہ واپس بھیجیں۔ حالانکہ کوئی ایسا سین نہیں تھا، لیبر کوڈ نے اپروچ کی، کوئی لیٹر وغیرہ اس ایڈریس پہ چھوڑ گیا یا جو بھی ہوا، انہیں انفارمیشن مل گئی کہ کمپنی جو ہے لیبر کوڈ جو ہے وہ کمپنی کو اپروچ کر رہی ہے، لڑکوں نے کمپلین کی ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں سے چلے جاؤ۔ حالانکہ کمپنی تو بین ہو چکی ہے، وہ تو ریلیز لیٹر ایشو بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن وہ جو لیٹر اب لیبر کوڈ نے اس لڑکے کو سینڈ کیا، انہوں نے کہا کہ کمپنی چونکہ یہاں پہ اب نہیں ہے، کمپنی ختم ہو چکی ہے، اس صورت میں ہمارے اختیارات میں نہیں ہیں کہ ہم جو ہے آپ کی مزید ہیلپ کر سکیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ کورٹ سے کنٹیکٹ کرو۔ کورٹ جیسے پاکستان میں لاہور ہائی کورٹ، سیشن کورٹ، اس طرح جو ہے نا وہ کورٹس رومانیہ بھی ہیں، ہر بڑی سٹیز میں یہاں پہ کورٹس جو ہے نا وہ موجود ہیں۔ آپ وہاں پہ جو ہے نا وہ لیبر کوڈ میں اپنا کیس پٹ اپ کریں تو وہاں سے آپ جو ہے نا وہ ریلیف لے سکتے ہیں۔ اور اگر کسی بھائی کا ایشو ہے تو وہ اگر جب کورٹ میں اپنا کیس پٹ اپ کرتا ہے تو جب تک کیس کا جو ہے نا وہ فائنل رزلٹ نہیں آتا تب تک آپ الیگل بھی ہو تو کوئی بھی آپ کو رومانیہ سے نکال نہیں سکتا۔ اب آپ کہیں گے کہ ہم جو ہے وہ کیسے کورٹ فائنڈ کریں یا ہم جو ہے وہ کیسے لائر فائنڈ کریں، تو کورٹ تو جو ہے نا وہ فائنڈ کرنا کوئی اتنا جو ہے نا وہ مشکل کام نہیں ہے۔ ہر کاؤنٹی میں ان کی کورٹس ہیں، آپ گوگل پہ جا کے سرچ کریں، آپ کو مل جانی ہے۔ اب رہا مسئلہ کہ لائر کا، آپ جو ہے وہ جو بھی متعلقہ کورٹ آپ کو قریب پڑتی ہے آپ وہاں پہ جائیں کورٹ میں، اب وہاں پہ لائرز کے چیمبرز بنے ہوتے ہیں۔ میں نے خود جو ہے وہ کورٹ وزٹ کیا ایک دفعہ، وہاں پہ کافی سارے لائرز جو ہے نا آپ کو مل جاتے ہیں۔ آپ جو ہے وہ 2-3 سے کنٹیکٹ کریں، انہیں اپنا ایشو بتائیں، وہ آپ کا کیس لڑیں گے۔ اور میں یہ 99% شور ہو کے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ الیگل ہو اور آپ کی غلطی نہیں ہے، آپ کی کمپنی کی مسٹیکس ہے یا آپ کا کارڈ نہیں بنا یا کوئی ورک پرمٹ کا ایشو ہے یا کوئی بھی، تو اس کنڈیشن میں جہاں پہ آپ کی مسٹیک نہیں ہوتی نا، تو 99% یہی چانسز ہوتے ہیں کہ کورٹ آپ کے حق میں فیصلہ کرتی ہے۔ آپ کی کوئی بھی اگر پاسبلٹی نہیں ہے، یہاں پہ آپ الیگل ہو چکے ہیں، آپ کی مسٹیک نہیں ہے، کمپنی مسٹیک ہے، تو یہ آپ لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ آپ لائر ہائر کر کے آپ کورٹ میں کیس جو ہے نا وہ پٹ اپ کریں۔ کیونکہ جو رومانیہ کا ابھی انہوں لاز بنائے ہیں، جب سے یہ لوگ یہاں سے بھاگنا زیادہ شروع ہوئی ہیں تو انہوں لا میں ریسٹرکٹ کی ہے، تو جو یہاں پہ لوگ سٹے کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کافی ساری مشکلات ہیں، خاص طور پہ جاب چینج کرتے وقت، اور ٹی آر سی سے بھی ریلیونٹ کافی ساری جو ہے نا وہ فنگر نہیں ہوتے یا ریجیکشن آ جاتی ہے ورک پرمٹ کیسز میں۔ تو یہ اویئرنیس آپ لوگوں کے پاس ہونی چاہیے کہ اگر آپ لوگ یہاں پہ واقعہ مسٹیک کرنا چاہتے ہو تو آپ جو ہے نا وہ کورٹ سے کنٹیکٹ کرو۔ اچھا، لیبر کوڈ کا ٹاپک جو ہے وہ میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں۔ لیبر کوڈ واقعہ میں ہیلپ کرتی ہے، میں نے جو نتیجہ اخذ کیا ہے، ٹھیک ہے، مجھے پراپرلی انہوں نے گائیڈ کیا ہے، میرے دوست کے بھی کیس ہمارے سامنے ہیں۔ آپ لوگ اگر کوئی ایشو ہے تو پہلے آپ لوگ جو ہے نا لیبر کوڈ جاؤ، لیبر کوڈ کے بعد دیکھو وہ کیا آپ کو کہتی ہے، وہ ٹائم لیتی ہے، کم از کم 1 مہینہ آپ نے لیبر کوڈ کو دینا ہے۔ جب ان کی طرف سے حتمی رسپانس آتا ہے، ہیلپ کر دی انہوں نے، ویل اینڈ گڈ، کیونکہ جب لیبر کوڈ کمپنی سے کنٹیکٹ کرتی ہے تو موسٹ آف دی چانسز کمپنی اگر ایگزسٹ کرتی ہے تو کمپنی آپ کا ایشو سالو کر دیتی ہے۔ اگر ایشو سالو وہاں پہ نہیں ہوتا دین آپ جو ہے نا وہ کورٹ سے کنٹیکٹ کریں، نہ کہ آپ الیگل آگے موو ہوں، آگے آپ جا کے ذلیل ہوں۔ اس سے بہتر ہے آپ جو ہے وہ رومانیہ میں رہیں تو اچھی بات ہے۔ ہر کسی کا اپنا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، کسی کو آگے اچھا بہتری ہے کسی کی یہاں پہ، لیکن جو بھائی یہاں پہ رکنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ اچھی سجیشن ہے میری۔ تو اگر آپ لوگوں کا کوئی اور کویشچنز ہے، کسی بھی رومانیہ سے ریلیونٹ انفارمیشن چاہیے، آپ کمنٹ کریں، مجھ سے کنٹیکٹ کریں، انشاءاللہ آپ کا بھائی حاضر ہے، آپ لوگوں کو ضرور رسپانس کرے گا۔ اوکے جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔